बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ 16 मुहर्रमुल हराम का वजीफा शेयर करूंगी। इसके अलावा आप किसी भी दिन इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। आप इस अमल को, इस वजीफे को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेंगे तो ये ज्यादा बेहतर है। लेकिन खास तौर पे ये 16 मुहर्रमुल हराम का वजीफा है जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को 16 मुहर्रमुल हराम वाले दिन करके अल्लाह से मांगेंगे तो इंशाअल्लाह बफजले खुदा आपको जरूर मिलेगा। 16 मुहर्रम के अलावा अगर आप इस अमल को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेंगे तो आपकी तमाम परेशानियां हल हो जाएंगी। बहुत ही मुख्तसर सा अमल है, बहुत ही आसान अमल है, अल्लाह के नामों का अमल है और अल्लाह के नाम तो होते ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं। इसलिए आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो कहीं मुलाजमत करते हैं, कारोबार करते हैं या फिर उन्होंने कारोबार के लिए, फैक्ट्री चलाने के लिए दुकानें किराए पे ली हैं या वो किसी फैक्ट्री में काम करते हैं या किसी के पास मुलाजमत करते हैं तो उन्हें डर है कि कहीं हमारा मालिक हमें नौकरी से ना निकाल दे या वो जगह हमने जो किराए पर ली है मालिक हमें ये ना कहे कि ये जगह खाली करो और अपना बंदोबस्त करो। तो ये वजीफा नौकरी को बचाने के लिए, नौकरी की हिफाजत, कारोबार की हिफाजत के लिए बहुत ही मुजर्रिब और आजमाया हुआ है। इसके अलावा आप इस अमल को, इस वजीफे को अच्छी नौकरी के लिए भी कर सकते हैं। जिन लोगों के लिए नेक और हलाल का रोजगार नहीं है, वो रोजगारी की तलाश में इधर उधर घूम रहे हैं लेकिन उन्हें कहीं भी नौकरी या जॉब नहीं मिल रही, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इंशाअल्लाह इस अमल के करने से बहुत जल्द आपको अच्छी नौकरी या मुलाजमत मिल जाएगी और जहां आप नौकरी कर रहे हैं वहां के लोग, वहां का मालिक आपसे प्यार और मोहब्बत से पेश आए। उससे कहीं आपकी अगर अनबन हो भी जाए, लड़ाई झगड़ा हो भी जाए तो वो आपको कारोबार या मुलाजमत से ना निकाले। तो इन तमाम मसाइल के हल के लिए ये बहुत ही मुजर्रिब और कारामद वजीफा है। आप इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आप इस अमल को करके तो देखें, अल्लाह की रहमत आप पर किस तरह बरसती है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने दिन में किसी भी टाइम या किसी भी नमाज के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है, लेकिन बेहतर यह है कि आप इस अमल को नमाज फजर अदा करने के बाद करेंगे तो इसका आपको और ज्यादा फायदा होगा। करना आपने ये है कि आपने अल्लाह के नामों का विर्द करना है। अल्लाह के ये नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाहु या बासितु या बाकियु, या अल्लाहु या बासितु या बाकियु। आपने अल्लाह के इन तीनों नामों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और इसी तरतीब से, इसी तरीके कार से आपने अल्लाह के इन नामों को 101 मर्तबा पढ़ना है। इनमें से एक नाम अल्लाह का जाती है और दो नाम अल्लाह के सिफाती हैं। आपने इन तीनों नामों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है। 101 मर्तबा आपने इस अमल का विर्द करना है। इसके अव्वल आखिर आपने 11-11 मर्तबा दुरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। जब आप इस अमल को शुरू करें तो आपने 11 मर्तबा शुरू में दुरूद पाक पढ़ना है। 101 मर्तबा अल्लाह के नामों का विर्द करके आखिर में फिर आपने 11 मर्तबा दरूद पाक पढ़ के अल्लाह से खसूसी दुआ करनी है। और याद रखें, जब आपने वजीफा करना है तो पूरी तवज्जो और यकीन से करना है और वजीफा करने के दौरान आपने अपने कारोबार को, अपनी नौकरी या मुलाजमत को अपने जहन में रखना है और अल्लाह से खसूसी दुआ करनी है कि या अल्लाह मेरे कारोबार को वसी और कुशादा कर दे। मैं जहाँ नौकरी कर रहा हूँ या कर रही हूँ, मौला उस मालिक के दिल में हमारे लिए रहम डाल दे या वो हमें नौकरी से ना निकाले या हम यहाँ पे नौकरी करते ही रहें। इस तरह आपने अल्लाह से दुआ करनी है कि मौला जो रोजी कमाने के वसाइल हैं उनकी वजह से मैं किसी परेशानी में मुब्तला ना हूँ। इस तरह आपने अल्लाह से खसूसी दुआ करनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। जब तक आप इस अमल को, इस वजीफे को जारी रखेंगे आप तमाम शैतानी वसवसों से खुद भी महफूज रहेंगे और आपके नौकरी, कारोबार या मुलाजमत जो है वो भी अल्लाह की हिफाजत में रहेगी। ये वजीफा मेरी वो माएँ बहनें भी कर सकती हैं जो
جاب وغیرہ کرتی ہیں وہ اس عمل کو بھی کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اس عمل کو اپنے والد یا بہن، بھائی یا جو بھی آپ کے گھر میں سے کوئی ملازمت کرتا ہے، آپ کا شوہر ہے، کسی کے کاروبار کی ترقی کے لیے بھی آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اب یہاں ایک ضروری بات میں آپ کو اور بتاتی چلوں کہ مجھے بہت سے کامنٹس آتے ہیں اور ہر وظیفے پہ مجھے یہ کامنٹس آتے ہیں کہ ہم اس وظیفے کو اپنے خاص ایام میں کر سکتے ہیں۔ تو میں ان اپنی تمام ماں بہنوں کی رہنمائی کرتے ہوئے آپ کو بتائے چلتی ہوں کہ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنے خاص ایام میں بھی کر سکتے ہیں۔ آپ نماز نہیں پڑھ سکتے لیکن وظیفہ آپ نے جاری رکھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے تو انشاءاللہ آپ تمام فوائد سے مستفید ہوں گے جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ اور جو لوگ بھی اس عمل کو کریں گے وہ نماز کی پابندی لازم کریں۔ میرے ہر وظیفے کا تعلق نماز سے ہے، اس لیے نماز لازم پڑھیں جو کہ ہم پر فرض ہے۔ اگر ہم اللہ کے کام نہیں کریں گے، نماز نہیں پڑھیں گے، اللہ کے احکام کی پیروی نہیں کریں گے تو اللہ پاک بھی ہماری مدد نہیں کرے گا۔ جب ہم اللہ کو راضی کریں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک بھی ہمیں راضی رکھے گا۔ یہاں میں آپ کو ایک احادیث مبارکہ سناتی ہوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے، جو بندہ پنجگانہ نماز ادا کرتا ہے اللہ پاک سب سے پہلے اس کی روزی کا بندوبست کرتا ہے۔ روزی والا مسئلہ جو ہے وہ سب سے پہلے اللہ پاک اس انسان کا حل فرما دیتا ہے جو نماز پڑھتا ہے، اللہ کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرتا ہے، نبی کی سنتوں کو اپناتا ہے، تو انشاءاللہ اللہ پاک بھی اسے کسی قسم کی پریشانی نہیں آنے دیتا۔ تو آپ نے نماز بھی پڑھنی ہے اور اس وظیفے کو بھی کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ پر ضرور مہربان ہوگا، آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی ہر دعا کو سنتا ہے اور آپ کو ہر وہ چیز عطا کرتا ہے جو آپ کے حق میں بہتر ہوتی ہے، جو آپ کے آنے والی زندگی میں آپ کو فائدہ دے، اللہ پاک بھی ہمیں وہی عطا کرتا ہے۔ کچھ دعائیں ہماری ایسی ہوتی ہیں جو فوراً ہماری قبول ہو جاتی ہیں، ہم اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ پاک ہمیں فوراً وہ چیز عطا کر دیتا ہے۔ وہ اس لیے عطا کرتا ہے کیونکہ وہ چیز ہمارے لیے بہتر ہوتی ہے، ہمارے حق میں ہوتی ہے، اس لیے اللہ پاک ہمیں وہ چیز فوراً عطا کر دیتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، پتہ نہیں ہے ہمیں اللہ کیوں نہیں عطا کر رہا۔ ان سب لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کی کوئی دنیا میں دعا قبول نہیں ہو رہی تو آخرت میں آپ کو اس دعا کا اجر ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کی بارش برساتا رہے گا اگر آپ اللہ پر یقین رکھیں گے اور ان وظائف پر یقین رکھیں گے، ان قرآنی وظائف کو اپنے روزمرہ زندگی کا معمول بنا لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ تو یہ تھی اس وظیفے کو کرنے کی فضیلت و برکات و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔